लखनऊ की 5 रातें। चौथी रात। देख आकर कूचए चाके गरेबां की बहार। वो रात बड़ी तूफानी थी। दिसंबर 1941 का महीना था और सर्द हवा का झक्कड़ चल रहा था। कंधारी लेन में हमारे घर के सामने खड़ा हुआ इमली का पुराना तनावुर दरख्त किसी अजीम और कदावर देव की तरह झूम रहा था। उसकी शाखें एक दूसरे से टकराती थीं और साए साए की मुसलसल आवाज़ों के साथ बेशुमार छोटी छोटी पत्तियां बरसने लगती थीं। हवा हजारों परों से परवास कर रही थी। सड़कों की बिजली की बाज रोशनियां जो खंभों के बजाय तारों से लटकी हुई थीं, लंबी लंबी पेंगे ले रही थीं और साये दीवानावार नाच रहे थे। खुद हमारे साये भी कभी पीछे और कभी आगे आकर नाचने लगते। रात अपने शबाब पर थी और हमारे दिलों में एक एहसास फतहमंदी था। हम ऑल इंडिया रेडियो से नौ वारिद शौरा का मुशायरा पढ़कर वापस आ रहे थे। नौ वारिद शौरा का मुशायरा मुंतजिम ऑल इंडिया रेडियो लखनऊ के स्टेशन डायरेक्टर सोमनाथ जिब माशूक आशिक पेशा सदारत के फ़राइज़ शायर इनकलाब जोश मलियाबादी ने अंजाम दिए। आज खुद उनके नज़्म सुनाने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता था। वो नौ उम्र तरक्की पसंद शायरों का कलाम सुनने आए थे। वजीह और सुर्ख सफ़ीद रंग, दिल नवाज और मासूम तबस्सुम, आंखों में शफ़क़त, मोहब्बत और गुरूर, बाकी सारे अंदाज में एक बावक़ा रंदी। जोश की बहस सिदारत में पसो पेश न कर, जोश तो क़िबले रिंदाने जहां है साकी। मुशायरा सुनने वाले लखनऊ के साहिबाने ज़ौक़, वो भी जो नई शायरी के परस्तार थे और वो भी जिनके माथे पर बल पड़े रहते थे, आज वो देखने आए थे कि नौ वारिद शौरा पर क्या बीती है। उन्हीं के हुजूम में सज्जाद ज़हीर, तरक्की पसंद तहरीक के बानी और मीर कारवां अभी नौ उम्र हैं। इंग्लिस्तान से तालीम ख़त्म करके वापस आए हैं, जेल में रह चुके हैं, बीमारी की वजह से रिहा कर दिए गए हैं, लेकिन चेहरे पर तालिब इल्मी की मासूमियत बाकी है। भारी भरकम जिस्म है, बहुत नाजुक हाथ हैं, शख्सियत में मिठास है। रज़िया उनकी बीवी हैं, गंदुमी रंग, छरेरा जिस्म, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से उर्दू में एमए किया है। माया सरकार महिला विद्यालय में अंग्रेज़ी पढ़ाती हैं। बंगाली हैं लेकिन लखनऊ की नफीस उर्दू बोलती हैं। प्रोफेसर डी.पी. मुखर्जी बंगाली ज़बान के मुस्तनद अदीब और नक्काद, मौसीकी के परस्तार, शेर व शायरी के दिलदादा, इंतहाई तरक्की पसंद, लखनऊ यूनिवर्सिटी में मुआशियात और समाजियात की तालीम देते हैं। बोलते हैं तो मुंह से फूल जड़ते हैं। नफीस बंगाली धोती और कुर्ता पहन रखा है, कंधों पर एक कश्मीरी शाल है। होनहार तालिब इल्मों की तलाश में रहते हैं और उन्हें अपने घर पर बुलाकर चाय पिलाते हैं और किताबें पढ़ने के लिए देते हैं। उर्दू कम समझते हैं लेकिन बला की जहानत है, अच्छे और बुरे शेर में तमीज़ कर लेते हैं। उन्हें खुशी है कि नौ वारिद शौरा में उनकी यूनिवर्सिटी का एक तालिब इल्म भी है। अहमद अली, जो अभी अभी इंग्लिस्तान से वापस आए हैं, उर्दू में चंद अफसाने लिखे हैं और अंग्रेज़ी में एक नावल जिस पर फॉस्टर का दीबाचा है। बड़े अदीब समझे जाते हैं। गौहर सुल्तान, जिसके गले की धूम है, हयातुल्लाह अंसारी, उर्दू के मशहूर अफसाना निगार और हिंदुस्तान हफ्तावार के एडिटर, नए शायरों के तरफदार लेकिन नाक़िदाना अंदाज लिए हुए। अनवर जमाल क़िदवाई अपने मखसूस बहके हुए अंदाज के साथ सियासत में अमली दिलचस्पी नहीं लेते, अदब की तख्लीक नहीं करते, लेकिन नज़रियाती और जज्बाती तौर से दोनों के मामले में इंतहाई इनकलाबी। और सिब्ते हसन, सर से पाँव तक इश्क का मुजस्समा, किसी अफसानवी सरजमीन के शहजादे की तरह जो जादू के महलों और 12 दरियों से सोई हुई शहजादियों को जगा लाते हैं। हसीन चेहरा, जामा जेब जिस्म, नफीस तरशे हुए होंठ, बड़ी बड़ी बेकरार आंखें और निहायत महज़्ज़ब और सुलझी हुई ज़बान। शायर उनके दोस्त नहीं, दरबारी हैं। इन सब के अलावा यूनिवर्सिटी के और भी असातिज़ा और तालिब इल्म और लखनऊ के कदीम असातिज़ा जामावार की शेरवानियाँ पहनकर आए हैं और दो जानू बैठे हैं। इससे पहले उर्दू अदब की तारीख में कभी बुज़ुर्ग और मुअम्मर शौरा नौ उम्र शायरों का कलाम सुनने नहीं आए थे। सब हमतन इंतज़ार हैं कि नौ वारिद शौरा सोमनाथ जिब के साथ अंदर दाखिल होते हैं। ये उस अहद के बागी हैं, सर फिरे ऐशो निशात के दिलदादा मगर कफन बरदोश। ये अभी अजीम नहीं हैं लेकिन इनके नाम अफसाने बन चुके हैं। उर्दू शेर व अदब के नए धारे अब इनके नाम पर बहेंगे। ये नया जज्बा, नया एहसास, नई ज़बान लेकर आए हैं। माजी का सारा विरसा इनके पास है, जदीद तालीम की आला तरीन डिग्रियाँ इनके पास हैं। इसलिए कदीम और जदीद का इम्तजाज इनके यहाँ खुद ब खुद पैदा हो गया है।
یہ پرانے ہیروں کو نئی طرح تراش رہے ہیں۔ ہجر و وصال کی داستانیں ان کو آتی ہیں، محبوب کے وعدہ فردا کی لذت سے واقف ہیں، لیکن ہندوستان کی آزادی ان کی سب سے بڑی محبوبہ ہے، اور اس محبوبہ کے سامنے نئی شاعری پر اعتراض کرنے والوں کی گردن بھی جھک جاتی ہے۔ نوبارش شعراء کی طرف بے شمار نگاہیں اٹھتی ہیں، نگاہیں جن میں محبت کی گرمی ہے، نگاہیں جن میں سرد مہری ہے، عاشقانہ نگاہیں، رقیبانہ نگاہیں، لیکن ہر نگاہ میں ایک سوال ہے: کون ہے؟ یہ مجاز ہے، خوش پوش مگر چاک گریباں، آنکھوں کی گہری اداسی میں شوخی کی بجلیاں چمک رہی ہیں۔ اس کے باریک ہونٹوں کی نرم شریر مسکراہٹ کو لکھنؤ میں کون نہیں جانتا؟ اس کے گلے اور شعر میں بقول فیض کے مغنی کے نغمے کا وفور ہے۔ جوش نے اس کی شخصیت کو ایک فقرے میں سمیٹ لیا ہے۔ وہ ایک نگاہ میں دنیا کے سارے حسن کو اور ایک گھونٹ میں دنیا کی ساری شراب کو پی جانا چاہتا ہے۔ اس محفل کیف و مستی میں، اس انجمن عرفانی میں، سب جام بکف بیٹھے ہی رہے، ہم پی بھی گئے، چھلکا بھی گئے۔ اور یہ فیض احمد فیض ہے۔ لاہور کے گلی کوچوں کی تخلیق، چہرے کی مسکراہٹ اداس ہے، لیکن آنکھیں نرم اور محبت بھری، آواز میں ہلکا سا گداز اور شعروں میں دل کی دھیمی دھیمی آنچ جو لفظوں کے سنگیت کو پگھلا کر رنگ بنا دیتی ہے، اور ہر مصرع ایک پینٹنگ بن جاتا ہے، ایک حسین و جمیل تصویر جو دل میں آویزاں ہو جاتی ہے۔ تشبیہیں اور استعارے نرم رو شعروں کے اندر بجلیوں کی طرح کونتے ہیں، اور آنکھیں چکا چوند ہو جاتی ہیں، مگر یہ وہ بجلیاں ہیں جو صرف فیض ننھے ننھے شراروں سے بنا سکتا ہے۔ دل کے ایواں میں لیے گلشدہ شموں کی قطار، نور خورشید سے سہمے ہوئے اکتائے ہوئے، حسن محبوب کے سیال تصور کی طرح، اپنی تاریکی کو بھینچے ہوئے لپٹائے ہوئے۔ اور یہ جذبی ہے، سب سے بے نیاز اور سب سے الجھتا ہوا، حساس چہرے پر عمر بھر کے مصائب اور مفلسی کی تلخی، آنکھوں میں محبت کی بے پناہ بھوک، اور حسین ترنم میں ایک کیفیت جس کو اس کی آواز کی رچی ہوئی سرشاری بھی نہیں چھپا سکتی۔ کسی کا احسان اٹھانے کو تیار نہیں ہے، زندگی کو بھی دھتکارتا ہے اور موت کو بھی۔ نہ آئے موت خدایا تباہ حالی میں، یہ نام ہوگا غم روزگار سہ نہ سکا۔ اور یہ مخدوم محی الدین ہے، حیدرآباد کا انقلابی، سنگ اسود سے تراشا ہوا آبنوسی چہرہ، بلند پیشانی، شگفتہ آنکھیں، مسکراہٹ میں گرم جوشی اور باتوں میں بے انتہا یقین اور اعتماد۔ ترنم بے پناہ ہے جس میں صرف نشاط ہی نشاط ہے، انقلاب اور رومان کے دوراہے پر کھڑا ہوا انتظار کر رہا ہے۔ کہنا مشکل ہے کہ یہ دکن کی کسی سانولی سلونی محبوبہ کا انتظار کر رہا ہے یا ہندوستان کی آزادی کا۔ رات بھر دیدہ نمناک میں لہراتے رہے، سانس کی طرح سے آپ آتے رہے جاتے رہے، پتیاں کھڑکی تو میں سمجھا کہ آپ آ ہی گئے، سجدے مسرور کے مسجود کو وہ پا ہی گئے، آ گئی تھی دل مستر میں شکے بائی سی، بج رہی تھی میرے غم خانے میں شہنائی سی۔ اور یہ جانثار اختر ہے، نوبارش شعراء کے ہجوم میں تنہا، جسے شاعری اپنے والد مستر خیر آبادی سے ورثے میں ملی ہے، اپنے آپ سے الجھا ہوا خود ہی سنجیدہ ہو جاتا ہے اور خود ہی مسکراتا ہے۔ یہ ستارے، یہ لگن، یہ سرد پھول، آسماں جیسے جلے لاشے کی دھول، چاند جیسے ایک بے امت رسول، دوست سب کچھ بھول جانے دے مجھے۔ اور یہ سردار جعفری ہے۔ کرشن چندر کا یہ کہنا ہے کہ اس کے چہرے پر ہنستے ہتھوڑے کا نشان ہے۔ پروفیسر محمد مجیب کی رائے ہے کہ وہ رنگین تصویریں نہیں بناتا بلکہ پتھروں سے بت تراشتا ہے۔ سرمائے کے سمٹے ہوئے ہونٹوں کا تبسم، مزدوروں کے چہرے کی تھکن ہے کہ نہیں ہے؟ وہ زیر افق صبح کی ہلکی سی سپیدی، ڈھلتے ہوئے تاروں کا کفن ہے کہ نہیں ہے؟ پیشانی افلاس سے جو پھوٹ رہی ہے، اٹھتے ہوئے سورج کی کرن ہے کہ نہیں ہے؟ نوبارش شعراء کے اس مشاعرے میں نون میم راشد کے بھی آنے کی خبر تھی، جس کے سر اردو شاعری میں آزاد نظم کا صحرا ہے۔ پطرس کے نزدیک وہ ایشیا کا سب سے بڑا شاعر ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اردو زبان راشد کو کبھی فراموش نہیں کرے گی۔ مشاعرہ ختم ہونے کے بعد جب ہم آدھی رات کو گھر واپس پہنچے تو آندھی اور طوفان کا زور کچھ اور بڑھ گیا تھا، سردی بھی بلا کی تھی۔ گھر میں فرنیچر کے نام پر ایک میز، بید کی چند کرسیاں اور مونج کے 3 پلنگ تھے، انہیں کنارے سرکا کر زمین پر چٹائیوں کا فرش بچھا دیا گیا تھا۔ آتش دان میں آگ جل رہی تھی، اس کے اوپر کارنس تھی، اور کارنس کے اوپر دیوار پر اسپین کی ایک مجاہد خاتون کی بڑی سی تصویر لگی تھی۔ اس کی مٹھیاں بھچی ہوئی تھیں، سینہ بھرا ہوا تھا، جس کی دوشیزگی کو فوجی لباس بھی نہیں چھپا سکتا تھا۔ چہرہ آسمان کی طرف اٹھا ہوا تھا اور ہونٹ شدت جذبات سے اینٹھے ہوئے تھے، اور تصویر کے نیچے لکھا تھا ٹو ڈیتھ۔
دو औंधी बाल्टियों पर जलती हुई मोमबत्तियों की रोशनी में वो तस्वीर और भी ज्यादा पुरहौसला और दिलावेज मालूम हो रही थी। कार्निस का साया तस्वीर के उभरे हुए सीने तक पहुंचता था और ऐसा मालूम होता था जैसे ये पुरजोश शक्ल मौत के अंधेरे से जिंदगी का पैगाम लेकर उभर रही है। एक तरह वो तस्वीर हमारे रूमानी और इनकलाबी जज्बात की तर्जुमान थी। हम भी मौत से नबर्दाजमा होना चाहते थे। स्पेन हमें अपना मुल्क मालूम होता था, क्योंकि वो फाशिज्म के खिलाफ आज़ादी और इंसानियत के हसीन ख्वाबों के लिए लड़ रहा था। स्पेन की आज़ादी अपनी आज़ादी थी, और वो मुजाहिद खातून आज की रात हमारी महफिल में शरीक थी और हिंदुस्तान की आज़ादी के मतवालों का हौसला बढ़ा रही थी। कसे के कुश्ता नशुद अस कबील मानिस्त। कमरे में सुकून था, आग की और दिलों की हरारत थी। कभी कभी बाहर चलने वाली तूफानी हवाएं अपने हजारों हाथों से हमारे दरवाजे को झंझोड़ देती थी, और खड़खड़ाहट की आवाज के साथ बाल्टियों पर जलती हुई शम्मों की लवें थरथरा जाती थीं। हम बाल्टियों के गिर्द हल्का बांधे बैठे थे और जलती हुई मोमबत्तियों की नर्म रोशनी में एक दूसरे के जज्बात और मोहब्बत से भरे चेहरों को देख रहे थे। जोश मली आबादी ज्यादा देर तक क़िबला रिंदाने जहां के फ़राइज़ अंजाम न दे सके। रात के जागने के मामले में वो हमेशा कच्चे हैं, इसलिए जब जमाहियों ने उन्हें ज्यादा सताया तो वो ये कहते हुए रुखसत हो गए कि रात को जागना उल्लू की खासियत है। महफिल की गर्मी बढ़ती गई, दिलों का सुरूर बढ़ता गया, चेहरे ज्यादा रोशन होते गए। अब यह फ़र्क करना मुश्किल था कि ये शायरी का दौर है या जामों की गर्दिश। सब हमअसर थे, सब नौवारिद थे, सब एक हल्के में बैठते थे। सबका अलग अलग अंदाज था, इनफरादियत पहचानी जाती थी। किसी किस्म के रश्क, हसद या मुआसिराना चश्मक का पता नहीं था। एक दूसरे की तारीफें इस तरह हो रही थीं जैसे आशिक माशूक सरगोशियां कर रहे हों। फैज़ ने कहा, भाई लाहौर में एक बहुत अच्छा शेर सुना था, मालूम नहीं किसका है। जब कश्ती साबित व सालिम थी, साहिल की तमन्ना किसको थी। अब ऐसी शिकस्ता कश्ती पर साहिल की तमन्ना कौन करे। जज्बी का उदास चेहरा फूल की तरह खिल गया। ये जज्बी का शेर था, जो इससे पहले लाहौर पहुंचकर मशहूर हो चुका था। फैज़ और जज्बी गले मिले। अभी फैज़ को बैठने की भी मोहलत नहीं मिली कि जज्बी ने बगैर किसी तमहीद के फैज़ की नज़्म मौजूए सुखन को अपने बेपनाह और इंतहाई दिलगुदास तरन्नुम के साथ पढ़ना शुरू कर दिया, जो मैंने चंद माह कबल नया अदब में शाये की थी। गुल हुई जाती है अफसुरदा सुलगती हुई शाम, धुल के निकलेगी अभी चश्मे महताब से रात, और मुश्ताक निगाहों की सुनी जाएगी, और उन हाथों से मस होंगे ये तरसे हुए हाथ। बाहर हवाएं चिंगाड़ रही थीं और अंदर जज्बी का तरन्नुम तूफान बर्पा कर रहा था। फैज के चेहरे पर एक मासूम और तशक्कुर आमेज मुस्कुराहट थी। एक शायर के लिए इससे बेहतर दाद और क्या हो सकती थी। जज्बी ने पहला बंद पढ़ा था कि मजाज ने दूसरा बंद उठा लिया और अपना राग छेड़ दिया। उनका रुखसार है, आंचल है कि पैराहन है, कुछ तो है जिससे हुई जाती है चिलमन रंगी। जाने इन जुल्फों की मौहूम घनी छाँव में टिमटिमाता है वो आवेजा अभी तक के नहीं। अब दोनों ने बारी बारी एक एक बंद गाकर नज्म मुकम्मल की। जज्बी के तरन्नुम का तार टूटने नहीं पाया था कि मखदूम का राग बुलंद हुआ। उसके हाथ में दीवाने हाफिज था, जिसकी एक गज़ल वो गुनगुना रहा था। शाह शमशाद कदा खुसरवे शीरी दहना के बमिश्का शिकनत कल्ब हमा शब शिकना, बरजहाँ तकिया मकुन गर कदहे मीदारी, शादी जहरा जबीना खुरो नाजुक बदना। इस गज़ल ने महफिल को और ही रंग दे दिया। जहरा जबीनों और नाजुक बदनों के नाम का जाम कौन नहीं पीना चाहेगा। और अब मखदूम की आवाज़ तन्हा नहीं थी, सुरीली और बेसुरी सब आवाज़ें मिल गईं। हाफिज की गज़ल का कोरस देर तक जारी रहा। दीवार पर स्पेन की मुजाहिद खातून मौत की दावत देती रही। बाहर हवाएं दीवानावार दरवाजे को खटखटाती रहीं, मगर हम लोग सबसे बेनियाज हाफिज शिराजी के लफ्ज़ों में हसीनों के जामे सेहत पीते रहे। न जाने किसके दिल में कौन सा हसीन झांक रहा था। ये तूफान थमा ही था कि जज्बी फिर उठकर खड़ा हो गया और अब नाच नाच कर मौजूए सुखन को गाने लगा। आज फिर हुस्न दिलारा की वही धज होगी, वही खाबीदा सी आंखें, वही काजल की लकीर, रंगे रुखसार पे हल्का सा वो गाजे का गुबार, संदली हाथों पे हल्की सी हिना की तहरीर। उसकी आवाज में खस्तगी पैदा हो गई थी, इसलिए और भी दिलदोज हो गई थी। अब वो एक एक लफ्ज को इतना खींच कर गाता था कि सांस का तार टूट टूट जाता था। हमने बमुश्किल पकड़कर उसे बिठाया, लेकिन वो तड़प कर फिर खड़ा हो गया। फैज की मौजूए सुखन फिर महफिल पर छा गई, लेकिन थोड़ी देर बाद जज्बी की आवाज ने साथ छोड़ दिया। फिर भी वो नज्म सुनाने पर इसरार कर रहा था।
اب تک فیض کی ایک ہی نظم، اور وہ بھی جذبی کی زبان سے، اتنی بار سنی جا چکی تھی کہ سب لوگ تھک گئے تھے۔ اس لیے کسی نے خیال کو دوسری طرف موڑنے کے لیے جذبی سے اس کی نئی نظم موت کی فرمائش کر دی، اور جذبی کی ٹوٹی ہوئی آواز اور تھکے ہوئے ترنم نے اس میں ایک عجیب کیفیت پیدا کر دی۔ اپنی سوئی ہوئی دنیا کو جگا لوں تو چلوں، اپنے غم خانے میں ایک دھوم مچا لوں تو چلوں، اور ایک جامے میں تند چڑھا لوں تو چلوں، ابھی چلتا ہوں ذرا ہوش میں آ لوں تو چلوں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے گزرتی ہوئی رات کے ساتھ جو آندھیوں کی رفتار سے صبح کی طرف جا رہی تھی، جذبی سفر کر رہا ہے۔ نہ جانے کتنی بار اس نے یہ نغمہ سنایا، بس اتنا یاد ہے کہ جب صبح ہوتے ہوتے آندھیاں تھم گئیں اور بالٹیوں پر جلتی ہوئی موم بتیاں چھوٹے چھوٹے سکوں میں تبدیل ہو گئیں، اور ان کی تھرتھراتی ہوئی لویں دم توڑنے لگیں، اور کھانے کے لیے دسترخوان بچھا، تو جذبی بیچ دسترخوان پر کھڑا ہوا گا رہا تھا، اپنے بھیگے ہوئے دامن کو سکھا لوں تو چلوں۔ آدھی سے زیادہ محفل سو رہی تھی، اور جذبی کی ڈوبتی ہوئی آواز کے ساتھ مخدوم کا اداس ترنم سنائی دے رہا تھا، جو صرف اپنے لیے گنگنا رہا تھا۔ خلوت رنگی میں بھی ڈستا ہے یوں دنیا کا حال، جیسے پیتے وقت بھوکے بال بچوں کا خیال۔ ایک اور رات ختم ہو گئی جو پھر کبھی نہیں آئے گی، ایک اور دن شروع ہو گیا، اور دیوار پر لگی ہوئی اسپین کی مجاہد خاتون کی تصویر ہمیں زندگی کی جد و جہد کی طرف چلنے کی دعوت دے رہی تھی۔ وہاں سے اٹھ کر ہم سب حیات کے میدان کی طرف نکل گئے۔ اس سفر میں جذبی کی نظم موت کا ایک زندہ و تابندہ شعر ہمارے ساتھ رہا ہے۔ میری کھوئی ہوئی آواز کہاں ہے لاؤ، میرا ٹوٹا ہوا وہ ساز کہاں ہے لاؤ۔ یہ شعر اپنی شکل بدلتا رہا، لیکن اس کا آہنگ برقرار رہا، اور مخدوم کی شاعری میں اس طرح ابھرا: برق پا وہ میرا رہوار کہاں ہے لانا، تشنا خوں وہ میری تلوار کہاں ہے لانا۔ یہ آہنگ فیض کی روح کے لیے نیا بانگ جرس تھا، جو آخر عمر میں فیض کو فلسطینی مجاہدوں کے خیموں میں لے گیا۔ اسپین کی مجاہد خاتون اور فلسطین کا یاسر عرفات ایک ہی مورچے کے دو نام ہیں۔ اس مورچے پر فیض کی شرکت دوسرے مجاہدوں سے مختلف تھی۔ اس میں پیکسکل کے گٹار بجانے والے فنکار کی شباہت تھی۔ جب کوکلس کان نے اعلان کیا کہ پال رابسن امریکی مزدوروں کے لیے گیت نہیں گائے گا، تو وہ سب مزدور پیکسکل میں جمع ہو گئے اور پال رابسن کے گرد اپنے انسانی جسموں کی دیواروں سے کئی حصار بنا لیے۔ دور بلندیوں پر کوکلس کلان ٹیلیسکوپک رائفلیں لگی ہوئی تھیں۔ ابھی یہ جنگ شروع نہیں ہوئی تھی کہ ایک پتلا دبلا گٹار بجانے والا نوجوان آیا۔ کسی نے کہا، میاں تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہاں جھگڑا ہوگا، فساد ہوگا، گولیاں چلیں گی۔ اس نے کہا کہ مجھے جھگڑے فساد سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، میں امن پسند آدمی ہوں، میں تو پال رابسن کے گیت سننے آیا ہوں۔ لیکن تھوڑی دیر بعد جب وہاں میدان کارزار گرم ہوا تو یہ دیکھا گیا کہ وہ دبلا پتلا امن پسند گٹار بجانے والا فنکار اپنے ساز کو ہتھیار بنا کر امن، آزادی اور گیت کے دشمنوں کے خلاف شیر کی طرح لڑ رہا تھا۔ کچھ یہی صورتحال بیروت میں فیض کے ساتھ تھی، جس کے ہاتھ میں رائفل نہیں تھی، صرف شاعری کا گٹار تھا۔ وہ تو وہاں ایشیا اور افریقہ کے نغمے جمع کرنے گیا تھا، وہ لوٹس رسالے کا ایڈیٹر تھا۔